आपने सुना कि वो नई दुल्हन रुखसत होकर जिस मकान में आई, उस मकान के इर्द गिर्द कोई दूसरा मकान न था, वीराना था। सिर्फ एक पुरानी मालिकों की नौकरानी रह गई। एक दिन वो दोपहर में नींद से बेदार हुई। उसने एक ख्वाब देखा था। वो सास को ढूंढते हुए बाहर निकली। सास तो नजर न आई, वो नौकरानी साहिबा नजर आ गई। उसके पास जाकर उसने पूछा, क्या तुमने कभी ख्वाब देखा है? नौकरानी साहिबा ने कहा, कहीं आपने ख्वाब में खानम जान को तो नहीं देखा? जल्दी बताओ, हमको आपने कैसा ख्वाब देखा? साहिबा बेताब हो गई। अपना खानम को तो नहीं देखा है ख्वाब में। क्यों, खानम को क्या हुआ? उसने अज़राए तजस्सुस सवाल किया। खानम को क्या हुआ? खानम मर गया। दुल्हन बेगम, लिजा खानम तो कब का मर गया? अब तो 1 साल नहीं, कई साल हो गया। वो ले गया खानम को, ले गया। और साहिबा माजी की यादों में खोकर फूट फूट कर रो पड़ी। साहिबा पूरी बात बताओ। उसने इसरार किया और साहिबा को तसल्ली दी। दुल्हन बेगम, वो चांद का 14 तारीख था। साहिबा दुपट्टे के कोने से अपनी भीगी आंखों को साफ करके दे दूंगी। और खानम बहुत छोटा था, बहुत मासूम था। अभी हमारा पास होता था, तभी तो हमारे पास होता था। तब हमको ख्वाब नजर आता था। कटी हुई गर्दनें, खोपड़ियाँ और ख्वाबनाक ख्वाब। हमने कई बार देखा। उसने ऊपर सीढ़ियों से आता जिनको भी देखा। 3 जन दुल्हन बेगम ऊपर वाला मंजिल में 3 दिन रहता था। खौफ के मारी दुल्हन के रोंगटे खड़े होने लगे थे। यही ख्वाब तो उसने अभी देखा था, बिल्कुल वही कुछ जो साहिबा बता रही थी। चांद की 14 तारीख का हिंदसा उसके कैलेंडर पर भी आज 14 तारीख पर सुर्ख दायरा खिंचा हुआ था, जो कल तक तो नहीं था। उसकी छठी हिस्स उसे खबरदार कर रही थी कि जरूर दाल में कुछ काला है। और क्या देखा तुमने साहिबा? उसने साहिबा से मजीद इसरार किया। बस हमको बार बार यही ख्वाब नजर आता था। एक दिन नजर आया जब साहब ने हमको ऊपरी मंजिल से आवाज दिया तो हम भागकर उधर गया। देखा 3 दिन उतरकर सीढ़ी से नीचे आया। हम भागकर अपने खानम के पास आया। देखा तो उधर खानम नहीं था। हमने बहुत आवाज दिया पर खानम नहीं बोला। वापस खानम को देखने के लिए लॉन में आया तो खानम का दुपट्टा उस दरख्त से लटका नजर आया। हमने बहुत आवाज दिया खानम को, बहुत। साहिबा की आंखों से दोबारा आंसुओं की झड़ी लग गई। हाँ, अब कोई ख्वाब नहीं आता। अब कभी खानम नहीं आएगा। ख्वाब में कहता है, बेबे मुझे उन्होंने कैद कर रखा है, मुझे निकाल लो। आकर अपना खानम बहुत खूबसूरत था। साहिबा देर तक खानम को याद करती रही। कई दफा दुल्हन बेगम, हमारे खानम की आवाज उस दरख्त से आता है, रोने की आवाज आता है।
خانم کے رونے کا، میں اب دوپہر کو روزانہ یہیں رہتا، اپنے خانم سے باتیں کرتا ہوں، مجھے لگتا ہے اس درخت کے اندر میرا خانم قید ہے۔ پھر اس کی جڑ کو کھود کر دیکھا، اس نے صاحبہ سے پوچھا، دلہن بیگم، صاحب کو نہیں بتانا، ہم نے بہت تلاش کیا، درخت کی جڑ کو کھودا تو اس میں سے خون کی بو آتا ہے اور بہت سارا رونے کی آوازیں آتا ہے، خانم زور زور سے رونے لگتا ہے، بس ہم اسی لیے اس گھر سے، اس حویلی سے نہیں جاتا کہ اپنا خانم تو ادھر ہی ہے، اپنی ممتا کو ادھر ہی قرار آئے گا۔ بیگم صاحبہ، یہی کیسا ہے کہ خانم بھاگ گئی، اب وہ آسانی سے واپس نہیں آئے گی، تم خاموشی سے بیٹھ جاؤ۔ پر دلہن بیگم، ہم نہیں بیٹھے گا، ہمارا تو کلیجہ پھٹا جاتا ہے کوئی ہمارا خانم؟ وہ بے چین بے قرار ہوئی جا رہی تھی، لیکن فریحہ کیا کر سکتی تھی؟ صاحبہ، میں نے بھی آج ایک خواب دیکھا ہے، اس نے انکشاف کیا۔ خوابوں کے سارے مناظر اسے حقیقت نظر آنے لگے، حویلی کے تہہ خانے کی جانب اس کے قدم بڑھتے چلے جا رہے تھے۔ اسے کیا معلوم تھا کہ یہ سب کیا فسوں ہے؟ وہ تہہ خانے کے دروازہ کھول کر سیڑھیاں اترتی چلی گئی تھی، اندر ملبی سی روشنی پھیلی ہوئی تھی اور قبرستان جیسا سناٹا۔ اس کی کھوتی طبیعت نے اسے چین لینے نہ دیا اور وہ برابر آگے بڑھتی چلی گئی۔ یہاں قبریں تھیں، برسوں پرانی قبریں، اس تہہ خانے میں جا بجا طاقچے بنے ہوئے تھے، قدیم طاقچے جن میں کٹی ہوئی گردنیں رکھی تھیں، جن کے منہ میں سے زبانیں خون ٹپکا رہی تھیں۔ بچوں اور بڑوں کی جسمانی اعضاء سے چھوٹے بڑے وہ بے خوف آگے بڑھتی رہی۔ اسے محسوس ہو رہا تھا کہ کوئی روحانی طاقت ہے جو اسے مسلسل آگے بڑھنے پر مجبور کر رہی ہے۔ پاؤں کسی غیر ہموار سطح سے ٹکرایا، وہ گرتے گرتے بچی۔ یہ ایک کھلی قبر تھی، کشادہ قبر، جس میں ایک مردہ کفن پہنے بیٹھا تھا، لیکن اس کا سر غائب تھا۔ اس کے جسم میں وہ رونگٹے کھڑے ہونے لگے کہ اچانک محسوس ہوا کسی غیر مرئی طاقت نے اس کے سر پر دباؤ ڈالا۔ کسی نے پورا ہاتھ اس کے سر پر رکھ دیا تھا، اس کی حفاظت کر رہا تھا۔ ان دونوں ہاتھوں کی قوت، طاقت اور انداز میں فرق تھا، ایک سے دشمنی اور دوسرے سے دوستی کا احساس ہو رہا تھا۔ اسے سکون سا محسوس ہوا، بجائے خوف کے اس کے جسم میں دوبارہ حرارت پھیل گئی اور رگوں میں منجمد لہو پھر سے دوڑنے لگا۔ تھوڑی دور چل کر اسے پھر ٹھوکر لگی، کچھ کاغذ ایسی کھڑکھڑاہٹ ہوئی، پھر اس کے ہاتھ میں کاغذوں کا ایک بوسیدہ پلندہ آ گیا اور وہ اس پلندے کو لے کر مزید اس جگہ گھومنے پھرنے اور آگے بڑھنے کی بجائے واپس سیڑھیوں کی جانب ہوئی۔ آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا صبح کے 4 بجے ہیں، ابھی کا اذان میں دیر تھی۔ وہ کروٹ بدل کر سونا چاہتی تھی کہ اس کا ہاتھ سرہانے رکھے کاغذوں کے پلندوں پر پڑا اور وہ چونک گئی۔ یہ تو وہی پلندہ تھا جو اس نے خواب میں تہہ خانے سے اٹھایا تھا۔
थोड़ी देर तक तो तहखाने का शहर उस पर सवार रहा। बिल आखिर हिम्मत करके उसने वो कागज का कुलंदा खोलकर पढ़ना शुरू कर दिया। अजीज बेटे शहजाद, तुम जहां रहो खुश रहो। ये बंगला जिसमें हम रहते हैं वो का मस्कन बन गया है। इस वक्त उन्होंने हमें बहुत सताया हुआ है। वो नहीं चाहते कि अब उनके अलावा किसी इंसान का इस हवेली में बसेरा हो। अब हालात ऐसे हैं कि बर्दाश्त से बाहर, घर का एक एक फर्द खत्म हो चुका है। मुझे नहीं पता मेरी जिंदगी कब तक की है। मैं यहाँ से निकलना चाहती हूँ, लेकिन पता नहीं कौन सी ताकत है जो मुझे खींचकर तहखाने की जानिब नीचे ले आती है। रात भर सो नहीं सकती। अजीब अजीब आवाज़ों ने पीछा किया हुआ है। रोने की आवाज़ें मेरी बर्दाश्त से बाहर होती जा रही हैं। लगता है मेरे दिल की हरकत बंद हो जाएगी और मैं कर्मों के हाथ तुम्हें ये खत पोस्ट करवा रही हूँ। अब से ठीक 12 साल बाद जब तुम पाकिस्तान वापस पहुंचो तो मेरी मन, मेरी ज़बान की लाज रखना, और वो तुम्हारे इंतज़ार में बैठी है। उसे ब्याह कर घर ले आना। मेरी सहेली की बेटी है। हाँ, तुम्हारे बहन भाइयों की लाशें जो एक एक करके इस हवेली की नजर हो चुकी, उन सब की खबरें हैं। मुझे वहां से उनके रोने की आवाजें आती हैं। ये सब मैं नहीं जानती। मेरी तो टांगे भी अब सदमों की वजह से बेकार हो चुकी हैं। तहखाने में फूल भी कर्मों डालने जाता है। पता नहीं मेरी जिंदगी कब तक की है। मुझे तो इस कर्मों से भी खौफ सा आने लगा है। अजीब पुरस्कार सा है ये कर्मों, लेकिन मेरी खिदमत तो करता है। मैं उसकी तस्वीर खत में तुम्हें रवाना कर रही हूँ। अगर कभी मिले तो तमाम हालात तफसील से बताएगा तुम्हारी अम्मी नवाब बीबी। कर्मों की तस्वीर देखकर वो एक लम्हे को सन्नाटे में आ गई थी। वो शहजाद था, मगर उस ख्वाब को जहन से झटक दिया था जो अब उसे याद आ रहा था, क्योंकि आज उसने शहजाद को भी उसके असल रूप में देख लिया था। ये आसाबज़दा और खूंखार बंगला जिस पर जिन्नातों का बसेरा था, जो इंसानों की जिंदगी और उनके वजूद से नफरत करते थे, इस नफरत की आग में उन्होंने जिंदा इंसानों को काट डाला था। ये रोने की आवाज़ें उस तहखाने से आती थी जिसके ऊपर पानी बाग बना हुआ था, और इसी जगह वो बरगद का पुराना दरख्त था जिसकी शाखें उसके कमरे तक आती थी, और अब वो आज़ाद थी। उसने खुदा का शुक्र अदा किया। हवेली से उसके कदम जैसे जैसे दूर होते जा रहे थे, उसे यकगुना सुकून महसूस हो रहा था। अब उसके जहन से साहिबा भी अपनी असली शक्ल में आती नजर आ रही, और अम्मा भी जिसकी वो खिदमत करती रही थी, उसका बिगड़ा हुआ चेहरा भी याद आ रहा था। गोया सब के सब वहाँ तहखाने में थे। ऊपर जितने भी नजर आ रहे थे वो सब जिन्नात थे, शैतानी जिन्नात। ये अल्लाह की मेहरबानी थी कि कोई पाक रूह या गैबी अंदाज या कोई मुसलमान जिन उसकी मदद को आ गया।
اور وہ وہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو گئی۔ اس نے کاغذوں کا پلندہ لیا تھا، اس عورت کا ہاتھ تھامے جس میں سونے کی انگوٹھیاں چوڑیاں تھیں، وہ یقیناً شہزاد کی امی کا ہاتھ ہوگا۔ اس نے دکھ سے سوچا، آہ کتنی عظیم عورت تھی، وہ کس طرح اپنے بچوں کو بھیٹ دیتے دیتے خود بھی ان کی بھیٹ چڑھ گئی تھی، لیکن انہوں نے دلہن کو بچا لیا تھا۔ کہانی یہاں تک آ کر ختم ہو چکی۔ اس نے جان لیا تھا کہ اس گھر کو تو اس کے شوہر نے خرید لیا تھا اور امی کو رہنے بھیج دیا تھا، ان کی مدد کے لیے نوکر کو ساتھ کر دیا تھا، لیکن رخصتی کے پہلے ہی سب کے سب مر چکے تھے۔ نوکر، نوکرانی، ساس، شوہر، سب کے سب چہرہ سجائے شیطانی جنات تھے۔